Assalamu alaikum, dear students. You are welcome in today's class. It is class 8, subject science, and the date is 2nd of June 2021. From yesterday, we have started another most important chapter of your textbook of science, that is chapter number 16, the cell. तो कल हमने उसका इंट्रोडक्शन वाला टॉपिक डिस्कस किया था सेल के हवाले से। तो आज उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं हम। तो टॉपिक है आज का डिस्कवरी ऑफ द सेल, यानी कि डिस्कवरी किसने की, कहाँ से ये डिस्कवर हुई है, तो और कैसे कैसे इसको डिस्कवर किया गया। डियर स्टूडेंट, सेल्स हैव बीन इन एग्जिस्टेंस सिंस द ओरिजिन ऑफ लाइफ। देखो बच्चों, जब से दुनिया पर जिंदगी का आगाज हो गया है, यानी अल्लाह ताला ने जब भी किसी भी जानदार, फर्स्ट ऑफ ऑल इस दुनिया पर जानदार चीज़ का जन्म शुरू किया, जानदार चीज़ की शुरुआत की, तो तब से लेके तो यूं कहेंगे तो सेल्स जो सबसे पहले जानदार चीज़ इस दुनिया पर आगे वो भी सेल्स का बना था, लेकिन इंसान को ये पता नहीं था। सेल्स हैव बीन इन एग्जिस्टेंस सिंस द ओरिजिन ऑफ लाइफ विच टुक प्लेस मिलियंस ऑफ ईयर्स। ये लाखों साल पहले की बात है, जब से दुनिया बनी है, यानी कि जानदार चीज़ों से सजी है, तब से लेके ये सेल्स का सिलसिला शुरू था। यानी कि सेल्स के ही ये जानदार चीज़ बने थे, लेकिन किसी को पता नहीं था। द सेल्स कुड नॉट बी सीन बिफोर द 17th century बिकॉज ऑफ देयर स्मॉल साइज। यानी कि आपने कल पढ़ा कि जो सेल्स होते हैं दे आर वेरी मच स्मॉल इन साइज। तो 17वीं सदी तक सेल्स का वजूद था, लेकिन इनके वजूद का इंसान को पता नहीं था कि इंसान जो है या बाकी एनिमल जो है या बाकी पेड़ पौधे जो हैं वो सेल्स के बने हैं। बिकॉज ऑफ देयर स्मॉल साइज, यानी कि ऑब्जर्वेशन चलती थी, लेकिन सेल्स के बारे में किसी भी इंसान को, किसी भी साइंटिस्ट को पता नहीं था अप टू 17th century। तो डिस्कवरी ऑफ सेल वाज मेड बाय एन इंग्लिश साइंटिस्ट। अब कहाँ से ये शुरू हो गया डिस्कवरी ऑफ सेल? सेल के बारे में इंसान को या साइंसदान को कहाँ से पता चला? एक इंग्लिश साइंटिस्ट है, नाम है उसका रॉबर्ट हुक। 1965 में 1965 में जब वो ऑब्जर्व कर रहा था एक कारक ये बहुत ही सॉफ्ट मुलायम बारक होता है एक पौधे का, बहुत ही नरम। उसके सलाइस यूं कहेंगे, बहुत ही पतले सलाइस, बहुत ही, जब जैसे हम किसी चीज़ को बहुत ही पतला काटते हैं, इसी तरह उसने कार को पतला काट के वो उसको ऑब्जर्व कर रहा था अंडर हिज क्रूड माइक्रोस्कोप। जो उन दिनों सिंपल माइक्रोस्कोप थे, तो माइक्रोस्कोप के ज़रिए से वो कार को ऑब्जर्व कर रहा था। कार क्या है? एक पौधा है, उसका जो बारक है, यानी कि उसकी जो खाल है, तो उसके पतले स्लाइस उसको काट के वो उसको ऑब्जर्व कर रहा था। 1965 की बात है। किसने? रॉबर्ट हुक। ये जो है ये इंग्लिश साइंसदान था। तो उसने क्या देखा? ही फाउंड दैट कार्क वाज मेड ऑफ बक्स लाइक स्ट्रक्चर। उसने जब अपने क्रूड माइक्रोस्कोप में देखा तो उसको इस तरह से एक स्ट्रक्चर नजर आ गया, बक्स लाइक स्ट्रक्चर्स। पहली बात है ये। तो उसने जब ये देखा क्रूड माइक्रोस्कोप के जरिए से उस कारक को जब ऑब्जर्व किया, ही फाउंड दैट कारक वाज मेड अप ऑफ बक्स लाइक स्ट्रक्चर्स। तो जो ये बक्स लाइक स्ट्रक्चर्स उसको नजर आ गए ऑब्जर्व करते करते, तो फिर उसने इन छोटे छोटे यूनिट्स को, या यूं कहेंगे छोटे छोटे इन बक्सेस को, उसने नाम दिया फिर सेल। क्या नाम दिया उसने? सेल। रॉबर्ट हुक देन डेमोन्स्ट्रेटेड। उसके बाद जब इसने यह समझो पहली बार सेल को दरियाफ्त किया, उसने नाम दिया इन छोटे बॉक्सेस को सेल्स, तो फिर अपने इस काम को, अपने इस ऑब्जर्वेशन को उसने फिर डेमोन्स्ट्रेट किया। किनके सामने? साइंसदानों के सामने अपने इस काम को डेमोन्स्ट्रेट किया। तो साइंटिस्ट्स एट रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन, रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन जो है, वहाँ एक साइंसदानों की कॉन्फ्रेंस हुआ करती थी। तो उसमें फिर उसने अपनी इस ऑब्जर्वेशन को डेमोन्स्ट्रेट किया।
تو اس طرح سے رابرٹ ہک جو ہے اٹ از دا فرسٹ سائنٹسٹ ہو ڈسکورڈ فرسٹ آف آل سیل ان 1965. تو رہی ہے یعنی کہ پہلی بار 1965 میں سیل کو ڈسکور کیا گیا. تو کون تھا یہ سائنسدان؟ اٹ واز رابرٹ ہک این انگلش سائنٹسٹ. تو پھر جو دھیرے دھیرے ہر ایک سائنسدان اس پر کام کرتا گیا. تو ان کے اسٹرکچر کے بارے میں یہ سیل جو ہے فردر کن چیزوں کی بنی ہے اس پر بہت تحقیق ہوگی، بہت سائنسدانوں نے اس پر کام کیا. تو نتیجے نکلتے گئے، نیو ڈسکوریز ہوئی، نئی دریافتیں ہوئی سیل کے حوالے سے، ان کے سٹرکچرز کے حوالے سے، ان کے سائز کے حوالے سے، یا ان کا جو کام ہے کس طرح سے یہ سیلز جڑ کے کام کرتے ہیں. تو کون سی سیلز ایک سیل یا دوسری سیل میں کیا ڈفرینسز پائی جاتی ہے، اینیمل سیل میں یا پلانٹ سیل میں کون سی ڈفرینسز پائی جاتی ہے، اور یہ سیل کس طرح سے کام کرتی ہے. کیا یہ انڈیویجول لیول پر کام کرتی ہے یا کولیکٹیو لیول پر کام کرتی ہے، یا جیسے پلانٹ سیل ہے، اینیمل سیل ہے، ان میں کون سی ڈفرینسز ہے. سیل کے اندر جو چھوٹے چھوٹے ذرے وہ بھی آپ آگے پڑھیں گے وہ کس طرح سے کام کرتے ہیں. تو یہ دھیرے پھر ڈسکور ہوتا گیا بائی ڈفرینٹ سائنٹسٹس ایٹ ڈفرینٹ ٹائمز. تو آج ہمارے پاس سب کچھ اویلیبل ہے. سیل کے حوالے سے اگر ہم بات کریں گے کہ پلانٹ سیل کی بات ہے، اینیمل سیل کی بات ہے. تو یہ تھا ڈسکوری آف سیل کے حوالے سے آج کا موضوع جو ہم نے ڈسکس کیا. تو امید ہے آپ نے اس میں جو مین پوائنٹس ہے یہ ذہن نشین کیے ہوں گے، یاد رکھے ہوں گے. تو آپ سے پھر ہم گزارش کرتے جاتے ہیں کہ روزانہ بنیاد پر ہر ایک ٹیچر کا ڈیلیور کیا ہوا لیسن جو ہے، کلاس جو ہے، وہ آپ کے LMS پورٹل پر اویلیبل ہے. LMS پورٹل پر جائیے اور ہر ایک ٹیچر کا ڈیلی بیسس پر کلاسز کو ویو کیجئے، سمجھیے. جہاں آپ کو کلاسز جہاں آپ کو کوئی بھی پوائنٹ سمجھ نہیں آتا ہے تو آپ کمنٹ میں لکھ سکتے ہیں یا ڈائریکٹ ہمارے فون نمبرز پر ہم سے رابطے کر سکتے ہیں. تو اس طرح سے یہ کنفیوژنز دور ہوتے جائیں گے. بس آج کے لیے اتنا. ہیو اے نائس ڈے، اسٹے سیف، اسٹے فری. السلام علیکم.